सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। तिलावत कलाम रहमान से मुल्तमिस हूं जनाब हाफिज मोहम्मद तैमूर नक्शबंदी साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह من رجالكم ولكن رسول الله. सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ولكن رسول الله وخاتم النبيين. सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह وكان الله بكل شيء عليما. सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह وكان الله بكل شيء عليما. सुभान अल्लाह يا أيها الذين آمنوا اذكروا सुभान अल्लाह सभी बोलिए सुभान अल्लाह हाथों को बुलंद करके बोलिए सुभान अल्लाह يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله. सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह اذكروا الله ذكرا كثيرا. सुभान अल्लाह सभी बोलिए सुभान अल्लाह हाथों को बुलंद करके बोलिए सुभान अल्लाह وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته. सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह وكان بالمؤمنين
تسليما صدق الله العظيم